अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं शफ़ी बलोच और आप देख रहे हैं बज़म रूहानी यूट्यूब चैनल। मैं आज नवाब शाह के करीब एक वारा इलाको वारा आया हुआ हूँ। यहाँ हमारे दोस्त हैं हकीम अब्दुल गफ्फार जमाली, बहुत ही अच्छे आला दर्जे के हकीम हैं और बहुत अच्छी अमलियात करते हैं। इंतहा के आला दर्जे के हकीम भी हैं, आला दर्जे के आमिल भी हैं। आज उनके पास आए हैं और अपने यूट्यूब चैनल के लिए साइंस से कुछ ना कुछ निकालेंगे। मेरे जो सब्सक्राइबर हैं, व्यूअर्स हैं, उनके लिए साइंस से कुछ मालूमात लेंगे। साइंस के कुछ एटम भी हैं जिनकी वजह से साइंस यूँ कहें कि शेरा शहर मशहूर है। सही अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सही आप? अल्लाह ताला का रहम करम और फजल आपके ऊपर हो। सही ये जो मेडिसिन आपकी हैं, ये खास कर सही आपकी एक मेडिसिन है जो कैंसर के लिए आप इस्तेमाल करवाते हैं, वो कौन सी है सही इसमें? हाँ, ये क्रीम है कैंसर के लिए। चाहे शुगर का पेशेंट हो, मतलब जिस्म खराब हो जाता है, डॉक्टर काटते हैं, इंशाल्लाह ताला बगैर काटने के दुरुस्त हो जाएगा और 100% जिसको डॉक्टर लाइलाज कर दे। और कैंसर का कोई भी जख्म हो, इंशाल्लाह ताला गारंटी के साथ तकबर नहीं करता, इंशाल्लाह ताला वो मर्ज खत्म हो जाएगा। और ये दूसरी है दवाई जी, ये कैंसर के खाने के लिए, कहीं भी कैंसर हो, जिस्म में रसवली हो, हर एक के लिए इंशाल्लाह ताला गारंटी वाली चीज है, माशाल्लाह। बगैर तकलीफ, बगैर साइड इफेक्ट के। सही, ज़बरदस्त। आजकल को वैसे भी कैंसर का मर्ज जो है वो बहुत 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 ज़्यादा हो गया हाँ, है, बहुत हद से ज़्यादा हो गया। सही, जी 100 मरीजों में से 2 मरीज, 3 मरीज या 1000 मरीजों में से 2-3 मरीज तो पक्के पक्के कैंसर के निकल रहे हैं। जी जी। सही, और ये देखें, इनके बारे में बताएं, ये कौन सा आइटम है आपका? ये कुछ हड़ताल वर्की है, सफेद। ये कुव्वत बा के लिए, मर्दाना ताकत के लिए, और जिसको औलाद नहीं होती उसके लिए, और बचपन की गलत हरकतों के लिए। अच्छा, बचपन की गलत हरकतों के लिए, जी क्योंकि आजकल आत इस्तेमाल करना वो तो आम हो गया है। हाँ, आम हो गया है। सही, उसकी वजह से ये आपने, ये मेडिसिन है आपकी। हाँ, कुछ हड़ताल वर्की सफेद है। सही, माशाल्लाह। और ये जो छोटी नजर आ रही है बोतल, ये किस ये चीज की? माजून है, ये लेडीज के लिए, जिसको औलाद नहीं होती उसके लिए। माशाल्लाह। सही, और ये सफेद पाउडर भी कुछ नजर आ रहा हाँ, है। ये जिस्म में रसवली हो, खारिश हो, मल्ला हो, कोई भी मतलब बीमारी है, चमड़े की बीमारी है, अंदरूनी बीमारी है, जख्म है, खत्म नहीं होते, इंशाल्लाह ताला उसके लिए, बवासीर, मोकू के लिए, बंदरा नासूर के लिए, या कहीं भी जख्म हो उसके लिए। माशाल्लाह। और सही, ये चीज ये सर जवाहिर मोर है, जिसमें याकूत, मरजान, हकीक, सदफ, ये जो जवाहिर आते हैं, और सोने तक, मुश्क तक पड़ा हुआ है। ये खास कर दिल की ताकत के लिए और मर्दानी कुव्वत के लिए, जिसका पानी कम होता है उसके लिए ये हाई लेवल की चीज है। माशाल्लाह 70-75 साल वाली एज के भी मतलब काम करती है। और माशाल्लाह। जीरो साइज कैप्सूल। जीरो साइज कैप्सूल। हाँ बिल्कुल, जीरो साइज का भी मतलब चौथा हिस्सा। इतनी पावरफुल चीज है और हमेशा के लिए। अच्छा, यानी कि इसका फायदा जो होगा वो हमेशा के लिए हमेशा होगा। के लिए। जो बाजारी चीजें हैं वो तो टेम्परेली चंद दिन फायदा दे रहे हैं, 10 दिन, नहीं, 20 ये दिन। हमेशा के लिए, और सारे जिस्म के जो भी रईस उज़्व हैं, दिल, दिमाग, जिगर, गुर्दा, उन हर पे काम करेगी। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपको इसका अजर दे। हजरत जी, ये आपका कार्ड है। हाँ हमारे जिस भी दोस्त को ज़रूरत होगी, ये कार्ड में दिखा रहा हूँ, हाँ ये साईं के साथ रब्ता करें। ये इनके मोबाइल नंबर भी हैं, जी। ठीक है। और ये मेडिसिन कार्ड के साथ एक मेडिसिन है साईं, हाँ, ये किस चीज़ की? ये भी जवाहरात है, इसमें पारा भी है, चांदी भी है, कलई भी है, और दूसरे जवाहरात, याकूत, मरजान, हकीक, सदफ, ये भी मतलब ताकत के लिए, और कोई भी बीमारी की वजह से ज़ईफ हो गया उसके लिए तमाम हाई लेवल की चीज़ है। और इसमें भी कुव्वत मर्दाना है, हर बीमारी, मतलब हर जिस्म की ताकत के लिए अक्सर है। और ये चीज़ें जो है, खासकर शुगर की वजह से लोग परेशान हो जाते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं, उनके लिए बहुत आला चीज़ है, दिल के लिए। और इसके अलावा दूसरी दवाई है जो मोतियों का खाका हम बोलते हैं, वो दिल के लिए, दिल का वाल बंद हो, दिल में सुराख हो, धड़कन ज़्यादा हो जाए, कम हो जाए, ब्लड प्रेशर है, या जो शुगर की वजह से बिल्कुल वीक हो जाते हैं, उनकी मतलब हर चीज़ को वो कंप्लीट करती है। और ब्लड प्रेशर हमेशा के लिए ख़त्म करती है। फाले जो उसके ऊपर काम करती है। मैदा हो, जिगर में गर्मी हो, या हेपाटाइटिस हो, इन सारी चीज़ों पे ये जो है मोतियों वाली दवाई वो काम करती है। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। हजरत, अभी हमारे सब्सक्राइबर हैं, मैं ये नंबर आप नोट कर लें, हकीम साहब का, हकीम अब्दुल गफ्फार जमाली, ये इनके 2 नंबर भी दिए हुए हैं।
جن ساتھیوں کو ان میڈیسنوں میں سے کسی بھی میڈیسن کی ضرورت ہو، مردانہ طاقت کمزوری، ہیپاٹائٹس اے سی، پتھری گردہ بغیر آپریشن ختم، بواسیر، پتے کی پتھری، بواسیر، ہاں یہ سارے، دل کے وال کمزوری بغیر آپریشن صحیح، عورت جی چھاتی ہیں وات جو کینسر ختم. ہر کینسر کے لیے دماغ تک انشاءاللہ تعالیٰ دماغ تک آزمائی ہوئی ہے، اور پیٹنٹ چیز ہے، دوسروں والی بات نہیں ہے، انشاءاللہ تعالیٰ گارنٹی کے ساتھ، اور پائیدار چیز جو اپنی بنی ہوئی ہے، کوئی بھی مطلب بازار کی چیز نہیں ہے، ہر اپنی چیز اپنے ہاتھ سے بناتے ہیں، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. کیونکہ ہم زیادہ سے زیادہ کوشش کرتے ہیں مریض کو فائدہ ہو. صحیح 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 صحیح. جی عملیات میں سے ہمیں کچھ دیں عمل جو ہمارے سبسکرائبر سنیں. جی حضرت ہمیں عملیات کے لیے کچھ دے دیں، ہمارے جو سبسکرائبر ہیں ویورز ہیں ان کے لیے. ہاں وہ زیادہ تر مطلب آیت الکرسی ہے، زبان بندی وغیرہ کے لیے آپ کر سکتے ہیں، کالے دھاگے پہ 7 بار پڑھیں، 7 گھنٹے لگائیں اس کو، اور جس کی زبان بندی کر لی ہو وہ کر لیں، اگر کوئی اثرات وغیرہ تنگ کرتا ہو وہ کر لیں. اور اس کے بعد کسی کو بھی جنایت تنگ کرتی ہے اس کے لیے پیٹرن چیز ہے، مطلب 12 سینگے کا برادہ یا ہرن اس کا سینگ ہو، اس کا برادہ کر کے جس ٹائم ہرن یہ اثرات تنگ کرتی ہیں اس کی دوئی انشاءاللہ تعالیٰ اسی ٹائم میں یہ بھاگ جائے گا، کتنا بھی سخت ہے انشاءاللہ تعالیٰ وہ مسلسل کرتے رہیں، انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھاگ جائے گا. اچھا وہ جب بھاگ جائے گا تو پھر واپس آئے گا یا نہیں آئے گا؟ واپس انشاءاللہ کچھ ٹائم آئے گا، پھر بالکل وہ نزدیک نہیں آئے گا، بھاگ جائے گا. اچھا یہ 12 سنگا یا ہرن کے سینگ سینگ کا برودہ برادہ، جس جی کو ہم وہ اپنا گلنڈر کر کے اس کا وہ گرینڈر یا برادہ کرے روات سے کسی چیز سے، کیونکہ یہ سخت چیز ہے، گرینڈر نہیں ہوگی. اچھا گلنڈر سے نہیں ہوگی. یہ کوئلوں پہ آپ مسلسل اگر گھر میں ہو کسی جگہ پہ ہو یہ آپ دوئی کرتے رہیں، انشاءاللہ تعالیٰ بھاگ جائے گا. اگر کسی بھی مریض پہ ہونا آپ تجربہ کر لیں، ادھر کر لیں، انشاءاللہ تعالیٰ پہلے تو یہ چیخیں مارے گا، چیخ مار کر تڑپ تڑپ کر بھاگ جائے گا. صحیح زبردست. ہماری نالج میں ایک نیا اضافہ ہوا. جی حکیم صاحب ہمیں نہیں پتہ تھا کہ اس طریقے کے سے. علاوہ بھی کچھ چیزیں ہیں، اگر کسی کو بھی ضرورت ہے وہ آپ رابطہ کرے، پھر انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس کو بتائیں گے. ٹھیک ہے، یہ حکیم صاحب کا نمبر ہے جی آپ کے سامنے. جن کو کسی بھی چیز کی ضرورت ہو یہ 2 نمبر ہیں حکیم صاحب کے. عبدالغفار جمالی سائیں کا نام ہے، یہ رجسٹرڈ نمبر بھی ہے، یہ گورنمنٹ سے رجسٹرڈ بھی ہے، جوار حکمت دواخانہ کا نام سے. اور یہ ان کا ایڈریس اور یہ ان کا موبائل نمبرز 2 موبائل نمبر ہیں. جن ساتھیوں کو کسی بھی چیز کی ضرورت ہو بے دھڑک حکیم صاحب کو فون کرنے. اللہ تعالیٰ ان کے اوپر بھی رحم کرم اور اپنا فضل فرمائے. آپ لوگوں کے اوپر بھی اللہ تعالیٰ اپنا رحم کرم اور فضل فرمائے. حکیم صاحب ہمارے لیے دعا کریں، ہمارے ویورز کے لیے کوئی دعا دے دیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو خوش و خرم رکھے. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ سب کو خوش رکھے مصیبت سے، بیماری سے. اور دوسری بات یہ ہے کہ کسی آدمی کو پتہ نہیں چلتا بیماری ہے کیا وجہ ہے، دوائی کام نہیں کر رہی، وہ انشاءاللہ تعالیٰ نام بتائے، میں اس کو چیک کر کے بتاؤں گا انشاءاللہ. اگر اثرات ہے، بیماری ہے، سحر جادو ہے، یا کوئی کسی قسم کی بیماری ہے، انشاءاللہ تعالیٰ میں بتا دوں. ٹھیک، بہت مہربانی بہت مہربانی حکیم صاحب، آپ کے ٹائم دینے کا بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر رحم کرم اور اپنا فضل فرمائے. آپ کی بہت بہت مہربانی. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. اللہ حافظ.